विंग कमांडर सलीम बेग मिर्ज़ा इस वक्त हयात हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। वो वाहिद पाकिस्तान के फाइटर पायलट हैं 71 वॉर के, और इंडिया की तरफ से भी, जिसने 2 जहाज़ मारे हैं। उन्होंने हिंदुस्तान के 2 जहाज़ पेशावर के ऊपर मारा, उसकी डेड बॉडी हमने भेजी इंडियन पायलट की, और एक श्रीनगर पर मारा जिसको उन्होंने परमवीर चक्र अपना हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड यानी निशान हैदर के इक्विवेलेंट दिया। तो 2 कंफर्म किल हैं। तो मैं उनका अपनी यूट्यूब डॉक्यूमेंट्रीज बनाता हूँ। मैं आपसे जिक्र कर रहा था एक दफ़ा, तो मैंने उनसे बड़ा इंसिस्ट किया कि अपनी जंग के बारे में बताएं, जो उस तरह उन्होंने लड़ी, हिंदुस्तान के जहाज़ मारे, तो बड़े रिलक्टेंट थे। इसलिए वो कह रहे थे यार इसमें क्या बात, मेरा शौक़ भी था और मेरी जॉब का हिस्सा था कि मारना दुश्मन को, तो मैंने मार दिया। वो एक दफ़ा मैंने उनसे यही सवाल किया, मुझे वो बात याद आ गई। तो कहते हैं कि मैंने कहा सर इतना ही सीरियस आप रहते हैं? तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, इतना भी सीरियस नहीं रहते। एक दफ़ा भट्टी साहब, अब अंदाज़ा लगे 71 वॉर हो रही है, और इन्होंने श्रीनगर पर जाकर ये हमला करते थे रेगुलर जाकर, क्योंकि जब बॉम्ब फेंक के आते हैं तो रात को रिपेयर हो जाता था रनवे श्रीनगर का, अगले दिन फिर इनको हुक्म होता था कि वो रनवे रिपेयर हो, फिर डैमेज करो, तो ये रिपीटेड अटैक करते थे। तो इनके एक कोर्समेट था तारिक, इन्हीं का एक और दोस्त था, वो कार्टूनिस्ट था। उसको बड़ा गुस्सा आया, पायलट भी था, और उसको गुस्सा आया कि हम फेंक के आते हैं बॉम्ब, तो ये अगले दिन रिपेयर कर लेते हैं। तो उसको पता नहीं क्या सूझी, उसने पोस्टर बनाए कार्टून के, और गैरिजन इंजीनियर यानी समझे कॉन्ट्रैक्टर, जो एक इंजीनियर होता है जो रिपेयर करता है सारा, जो हेड है सारी इंजीनियरिंग मशीनरी का हेड है, उसको हम जी कहते हैं, गैरिजन इंजीनियर। तो इन्होंने पोस्टर बनाए F-86 जहाज़, उसका एक स्पीड ब्रेक होते हैं। स्पीड ब्रेक का मतलब ये है स्पीड को ब्रेक करने के लिए बाहर निकाले जाते हैं, यानी कि हवा के आगे जाकर रुकावट पैदा करते हैं। वो उस वक्त निकाले जाते हैं जब आपने स्पीड डिसलरेट या कम करनी होती है, वो आमतौर पे कॉम्बैट में नहीं बाहर निकालते। अच्छा, अब इन्होंने क्या किया, उसने पोस्टर बनाए, स्पीड ब्रेक खोले ज़मीन पर, और स्पीड ब्रेकों के अंदर उसको बंद करके स्पीड ब्रेक को क्लोज कर दिया। जब ये श्रीनगर के ऊपर पहुंचे हैं तो आप सोचिए कितनी डेयरिंग हरकत की, बॉम्ब फेंके, और बॉम्ब फेंक कर उसने स्पीड ब्रेक खोले और सारे पोस्टर रनवे पर गिरा दिए। और उस पर क्या लिखा हुआ था? उस पर यह लिखा हुआ था, गैरेज इंजीनियर को एड्रेस किया था। उसने कहा कि GE, अंग्रेजी में लिखा, अगर तुमने अब ये रनवे रिपेयर किया तो कल हमारा टारगेट तुम्हारा घर होगा। रनवे पर पोस्टर फेंक कर आ गए। मतलब आप अंदाजा लगाइए कितनी फनी बात है, कि अनयूजुअल, और जंग में मजाक का सूझ रहा है। और बल्कि ये जो एविएशन फॉलो करते हैं, दे वुड अंडरस्टैंड कि स्पीड ब्रेक खोलना कितना खतरनाक है। उस वक्त जब हम बॉम्ब फेंक लेते हैं, फिर एक्सेलरेट करना होता है, फिर आपने तो भागना है, एग्जिट करना है, भागना है वहां से। जितनी जल्दी हमने काम कर दिया, जॉब इज डन, उस वक्त आप स्पीड ब्रेक निकाल रहे हैं, अपनी स्पीड कम कर रहे हैं सिर्फ पोस्टर फेंकने के लिए। अब मतलब मैं हजम नहीं कर पा रहा था बात को, कि इतना डेयरिंग और इतना लाइटर मोमेंट्स भी जंग के अंदर भी ड्यूरिंग द वॉर, जब नीचे से एंटी एयरक्राफ्ट गन फायर कर रही है, ऊपर से फाइटर जहाज आपको पकड़ने के लिए आ रहे हैं, और आप अपने स्पीड ब्रेक खोल रहे हैं जस्ट टू क्रिएट फन। तो इस तरह के वाकयात बहुत सारे कभी कभी आते हैं ज़हन में। ये तो बहुत ज़्यादा जवां मर्दी, बड़ी हिम्मत की बात है, इतनी दिलेरी। ये वही तो जज्बा है जो पाक फ़ज़ाइया को दूसरी फ़ज़ाइया से मुख्तलिफ बना। एयर कमांडर सज्जाद हैदर जंग के एक और हीरो हैं। उन्होंने पठानकोट पर हमला किया था, 11 जहाज़ों को तबाह किया। 6 सितंबर 1965 पहले दिन फर्स्ट स्ट्राइक की थी, ज़मीन पर सबको तबाह किया था। तकरीबन 11 जहाज़ों को ज़मीन पर खड़े खड़े जाकर हमला किया था। और उससे पहले वो क्या कहते थे? वो कह रहे थे कि हमने इंटरसेप्ट होना है, दुश्मन को पता है हम आ रहे हैं, हमला करने आ रहे हैं, हम में से कई लोग वापस नहीं आएंगे। उन्होंने एक बाल्टी मंगवाई टेक ऑफ से पहले थोड़ी देर, जब ब्रीफिंग हो गई, मिशन पे जहाज़ पे जाने लगे थे, एक बाल्टी मंगवाई, पानी भरा उसके अंदर, और एक परफ्यूम की बोतल उसके अंदर डाल दी। सारे पायलट्स को बुलाया, तौलिए डबो डबो कहने लगे कि ये सारा अपने आप को मलो। सारे हैरान हो गए कि ये तौलिए, परफ्यूम वाला तौलिया क्यों? तो उन्होंने कहा कि जो अल्लाह मियाँ के पास जाएगा खुशबू के साथ जाना चाहिए। आपने सबसे ज़्यादा मोटिवेशन किससे ली? मेरी जी मोटिवेशन आम तौर पे निस्बतन, बहुत मशहूर हैं वो, लेकिन निस्बतन कम है, वो हैं स्कॉलर सरफराज रफ़ीकी। ये मैं आपके व्यूअर्स की आसानी के लिए बताता चलूँ कि 65 की जंग में ये तय पाया था कि जो ही जंग ब्रेक होगी या हम आउट ब्रेक होगी, 3 हवाई अड्डों पर पाक फ़िज़ाइया हिंदुस्तान के साइमल्टेनियसली 5 बजे हमला कर देगी, शाम को 5 बजे इकट्ठे। पठानकोट, हलवाड़ा और आदमपुर। पठानकोट, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले कहा, एयर कमांडर सज्जाद हैदर उस वक्त स्क्वाड्रन थे, वो स्क्वाड्रन कमांडर थे, वो पेशावर से गए, उन्होंने पठानकोट पर बड़ा कामयाबी से हमला किया। MM आलम ने करना था आदमपुर पर। आदमपुर पर हमला करने के लिए जब वो गए तो रास्ते में उनको इंटरसेप्शन मिल गई, और फाइटर खड़े वेट कर रहे थे, और वो कामयाब नहीं हुई, तो रास्ते में डॉग फाइट हुई और वापस आ गए, वो नहीं पहुँच सके अपने टारगेट। जब वो वापस आ रहे थे, तीसरी फॉर्मेशन स्क्वाड्रन सज्जाद सरफराज रफ़ीकी ने लेकर जानी थी। हमारा क्योंकि सियालकोट पर हमला हो चुका था 600 टैंकों के साथ, सियालकोट को ख़तरा था, इधर लाहौर को ख़तरा था, तो पाकिस्तान आर्मी ने एयरफोर्स से कहा कि आप अपने प्लान छोड़ें, पाकिस्तान आर्मी को सपोर्ट करें।
تو ہمارے موسٹلی جہاز گراؤنڈ فورسز کو ٹروپس کو فائر سپورٹ کرنے کے لیے ادھر چلے گئے. جہاز اس مشن کے لیے جس میں اسکواڈرن لیڈر سرفراز رفیقی نے جانا تھا 8 جہاز سب ٹکڑیوں میں گئے تھے. ان کی 8 کی بجائے سوچے 3 جہاز ملے ان کو 8 کی بجائے. تو اب یہ ان کو پتا تھا یہ مشن بڑا کرٹیکل ہے, یہ میں نے حملہ آور ہونا ہے ہلواڑہ پر اور اس کو تباہ کرنا ہے کیونکہ یہ رن وے بچ گیا ہے تو دشمن ابھی ادھر سے ٹیک آف کرے گا. اب ویورز کی اور آسانی کے لیے بتا دیتا ہوں کہ تباہ کرتے کیوں ہیں کہ دشمن وہاں سے ٹیک آف کر کے ہم پہ حملہ آور نہ ہو. جب ہماری لینڈ فورسز جائیں یا ہماری ایئر فورس جائے اسٹرائک کرنے کے لیے ادھر سے ہمیں ریزسٹنس نہ کوئی دے تو رن وے اگر گراؤنڈ ہوگا. اب آپ سوچئے لاجیکلی سرپرائز 5 بجے کا تھا. 5 بجے اسکواڈرن لیڈر سجاد حیدر اور ایم عالم جا چکے ہیں, واپس بھی آ چکے ہیں. ان کو جہاز نہیں ملے ٹائم پہ, ان کو جہاز ملے 6 بجے شام, یعنی 1 گھنٹہ لیٹ. اور دشمن کو پتا تھا کہ ہمارا یہی رن وے بچا ہے, اس پر تو اٹیک آنا ہی آنا ہے. اور 8 کی بجائے 3. یہ تو ون وے ٹکٹ تھی. ون وے ٹکٹ تھی, بالکل ٹھیک آپ نے کہا. لیکن پھر گئے اور آپ ویژولائز کریں اس میں وہی ہوا. پھر اس میں سے 3 میں سے 2 پائلٹ واپس نہیں آئے, انکلوڈنگ اسکواڈرن لیڈر سجاد سرفراز انکلوڈنگ اسکواڈرن لیڈر سرفراز رفیقی. اور یہ کمال کا بات ہے جو سب سے زیادہ میں ان کو ہیرو کیوں مانتا ہوں, مینٹورشپ. دیکھیے جاتے ہی انہوں نے ایک دشمن کے جہاز کو مارا میزائل سے, پھر اپنی گنز فائر کی دوسرے کے اوپر تو گن جیم ہو گئی. ان کے پاس کوئی ویپن نہیں تھا. بٹی صاحب ہمارا یہ SOP رولز یا آرڈرز ہوتے ہیں کہ اگر آپ نو ویپنز نو فائٹنگ نو اسٹیئنگ ان دا کامبیٹ, یعنی اگر آپ کا ویپن نہیں ہے آپ واپس آئیں گے تاکہ ری لوڈ کر کے جنگ میں نہیں ٹھہرنا. ان کو پتا تھا کہ کیونکہ میں 8 کی بجائے 3 جہاز لایا ہوں اور یہاں 10 جہازوں نے ہمیں گھیرا ہوا ہے جو لڑ رہے ہیں ہمارے ساتھ, تو میں اگر واپس چلا جاؤں ایز لیڈر تو یہ دونوں واپس نہیں آئیں گے. انہوں نے اس کامبیٹ میں ٹھہرنا پسند کیا, یعنی ان کو بجائے فائٹ سے نکل جاتے گائیڈ کیا اپنے فارمیشن کے ممبرز کو, ان کے ساتھ دیا ایز اے لیڈر. آپ ویژولائز کریں. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان کے لیے شہادت میٹر آف چانس نہیں تھا, میٹر آف ٹائم تھا کہ کب آنی ہے. یہ نہیں تھا کہ آنی ہے کہ نہیں آنی ہے. لیکن پھر بھی انہوں نے سوچا, میں کہتا ہوں اتنی بہادری جو شخص زمین سے جانتا ہو, زمین سے جاتے وقت جانتا ہو کہ میں نے واپس نہیں آنا. ایک پائلٹ واپس آئے تھے, وہ ان کا نام تھا سیسل چودھری. فلائی لیفٹیننٹ یونس اور اسکواڈرن لیڈر سرفراز رفیقی واپس نہیں آئے تھے. میں نے بعد میں آخری بات اس سبجیکٹ پہ, میں نے ایک دفعہ سیسل چودھری صاحب اب تو وفات پا گئے, میں نے ایک دفعہ ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا ایک یادگار بات بتائی جو شاید میڈیا پہ نہیں کسی نے بتائی ہوگی. انہوں نے کہا جب میں جہاز پر جا رہا تھا ٹیک آف سے پہلے, 3 لوگ جا رہے ہیں, 4 جا رہے تھے, ایک خراب ہو گیا تھا اس لیے میں 3 ہی کا ذکر کر رہا ہوں. تو جب جا رہے تھے تو مجھے آواز دی سرفراز رفیقی نے واپس اور کہا کہ سیسل, تو میں نے سمجھا کوئی بریفنگ میں چینج ہے یا کوئی بات اور ایڈ کرنی ہے, تو میں واپس آیا. تو یہ نیولی میرڈ تھے سیسل چودھری, ان کی یہ کرسچن تھے, ان کی وائف کا نام تھا آئرس. اور اسکواڈرن کمانڈر جو ہوتا ہے نا, جو OC ہوتا ہے, وہ بگ بردر کی طرح ہوتا ہے, وہ فیملی کو لک آفٹر کر. خود اسکواڈرن لیڈر سرفراز رفیقی بیچلر تھے اور یہ سیسل چودھری نیولی میرڈ ہیں. انگریزی میں کہتے ہیں اس کو سیسل چودھری کو کہ مجھے پتہ ہے آئرس مجھے کبھی معاف نہیں کرے گی ذرا. تو انہوں نے کہا کہ سر کیوں؟ تو انہوں نے کہا کہ چھوڑیں سر, ہم جب واپس ہی نہیں آ رہے تو آئرس کو کون جواب دے گا. تو آپ ویژولائز کریں اللہ تعالیٰ کا کمال کہ وہی واپس آئے جن کے بارے میں انہوں نے شک ظاہر کیا تھا کہ وہ مجھے معاف نہیں کرے گی. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایسا جذبہ جب ہوتا ہے, اور میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ پھر آپ ان کی جگہ ہوتے تو کرتے, انہوں نے کہا میں بھی وہی کرتا جو انہوں نے میرے لیے کیا تھا. تو یہ ایک اسپرٹ, یہ لیگیسی ہے. ان ہیروز نے ہم جیسے لوگوں کو یہ اسٹینڈرڈ سیٹ کر کے دیے, اور ہم نے کوشش کی ہے کہ جو آج JF-17 تھنڈر اڑا رہے ہیں یا JF-17 اڑا رہے ہیں ہم ان کو پاس کریں, کیونکہ یہ لیگیسی نہیں ہے, یہ قرض ہے ان لوگوں پر, اور یہ آج کا نہیں ہے. 65 کی جنگ میں چھوٹی سی بات آخری اس پہ کرتا ہوں, ایئر مارشل نور خان سے جنگ کے بعد کسی نے, جرنلسٹ نے آپ جیسے نے پوچھا کہ ایئر مارشل صاحب سب سے مشکل کیا تھی آپ کی جنگ کے دوران؟ تو ایئر مارشل نور خان نے کہا کہ میری سب سے بڑی مشکل یہ نہیں تھی کہ پائلٹس کو جنگ میں دھکیلوں کیسے, میری مشکل یہ تھی کہ روکوں کیسے. آج بھی یہی ہے. میں آج بھی پائلٹ سے جب بات کی, میں جنگ کے بعد مجھے آنر ہے کہ میں گیا آپریشنز روم میں اور پائلٹ سے کچھ ملا آفٹر دس مئی کے واقعے